आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कोविड-19 आलमी वबा के दौरान एक अनजान दुश्मन से लड़ने में तिब्बी पेशावर अफराद को खिराज तहसीन पेश किया है। इंतखाबी कमीशन मगरबी बंगाल, तमिलनाडु, केरला, आसाम और पुडुचेरी में होने वाले असेंबली इंतखाबात के लिए तारीखों का ऐलान आज दोपहर 4:30 बजे करेगा। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज पुलवामा हमले के शहीदों को खिराज अकीदत पेश किया। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने मशरक़ी लद्दाख में LAC की सूरत हाल के बारे में चीन के अपने हम मनसब के साथ तबादले ख्याल किया। और सेहत की आलमी तंजीम ने दुनिया भर में सभी के लिए कोविड-19 वैक्सीन की दस्तयाबी में मदद देने के लिए भारत और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का शुक्रिया अदा किया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कोविड-19 आलमी वबा के दौरान एक अनजान दुश्मन से लड़ने में तिब्बी पेशावर अफराद को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि भारत के सेहत से मुताल्लिक माशी निज़ाम को एक नई बुलंदी, नए एहतराम और नई साख के साथ देखा जा रहा है। उन्होंने नौजवान तिब्बी ग्रेजुएट से जोर देकर कहा है कि वो उम्मीदों पर पूरे उतरे। तमिलनाडु की डॉक्टर MGR मेडिकल यूनिवर्सिटी के 33वें जलसे तक़सीम असनाद से आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दुनिया को ग्रेजुएट होने वाले तलबा से काफ़ी उम्मीदें हैं और उन्हें ये जिम्मेदारी अपने नौजवान और मजबूत कंधों पर लेना होगी। जनाब मोदी ने कहा कि इस इदारे की कामयाबी से डॉक्टर MGR बहुत खुश होंगे। उनकी हुक्मरानी में गरीबों के लिए हमदर्दी का जज्बा बदरजाए अतम था। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने जोर देकर कहा है कि खेलों को हालिया कौमी तालीमी पॉलिसी में एक अहम मकाम दिया गया है। इससे पहले खेलों को इजाफी सरगर्मियां समझा जाता था, लेकिन अब इन्हें निसाब के एक हिस्से की हैसियत दी जा रही है और खेलों में हासिल किए गए दर्जे को बच्चों की तालीम में ही शुमार किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए गुलमर्ग में मौसम सरमा के खेलों के तहत दूसरे खेलो इंडिया की तकरीब से खिताब कर रहे थे। इन 5 रोजा खेलों का इनेकाद जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में दुनिया भर में मशहूर स्की रिजोर्ट गुलमर्ग में किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ रियासतों के खिलाड़ी जो इन मुकाबलों में हिस्सा ले रहे हैं, उनकी तादाद दोगुना हो गई है, जिससे मौसम सरमा के इन खेलों के तईं बढ़ते हुए जोश और वलवले का इजहार होता है। उन्होंने कहा कि इन मुकाबलों में हिस्सा लेने से खिलाड़ियों को मौसम सरमा के ओलंपिक्स खेलने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि खेल एक ऐसा मैदान बन गया है जिसमें दुनिया के ममालिक अपनी सलाहियतों को सामने लाते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि खेलों का एक आलमी पहलू है और ये नजरिया खेलों के माशी निज़ाम में हालिया इस्लाहात की रहनुमाई करता रहा है। खेलो इंडिया मुहिम से लेकर ओलंपिक पोडियम स्टेडियम तक एक मजमूई नजरिया है। जनाब मोदी ने बताया कि खेलों के लिए आला तालीम और खेलों की यूनिवर्सिटी के इदारे कायम किए जा रहे हैं। उन्होंने खेलों से मुताल्लिक साइंस और खेलों के मैनेजमेंट को स्कूल की सतह पर ले जाने की जरूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि किसान, प्रोसेसिंग यूनिट्स, MSMEs और स्टार्टअप्स एक आत्मनिर्भर भारत के असल अनासिर होंगे। माली खिदमात के शोबे में बजट के निफाज पर एक वेबिनार से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि माली शोबे के लिए एतमाद, भरोसा और शफाफियत अहम हैसियत रखते हैं। उन्होंने कहा कि माली शोबे से मुताल्लिक हुकूमत का विजन बहुत साफ है। जनाब मोदी ने जोर देते हुए कहा कि NDA हुकूमत के तहत बैंकिंग और गैर बैंकिंग शोबे में जबरदस्त तब्दीलियां की गई हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तकरीबन 10 साल पहले बहुत बड़े पैमाने पर कर्जों के नाम पर मुल्क के माली और बैंकिंग शोबे को कमजोर किया गया था, जो अब मौजूदा हुकूमत के अज़्म की वजह से मामूल पर आ रहा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने गैर शफाफियत वाले तिजारती कल्चर को दूर करने के लिए बहुत से इक़दाम किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि बंदरगाहों से मुताल्लिक तरक्की के लिए मरकजी सरकार के अहद को सागरमाला स्कीम के जरिए देखा जा सकता है। उन्होंने कहा कि तमिलनाडु भारत की सनती तरक्की में एक अहम किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म तमिलनाडु के मगरबी और जनूबी खित्तों के लिए 12,000 करोड़ रुपए से ज्यादा लागत के बुनियादी ढांचे और मकानात के कई प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करने के बाद कोयम्बटूर में इज़हार ख्याल कर रहे थे। इंतखाबी कमीशन ने मगरबी बंगाल, तमिलनाडु, केरला, आसाम और पुडुचेरी में होने वाले असेंबली इंतखाबात के लिए तारीखों का ऐलान आज दोपहर 4:30 बजे करेगा।
ان ریاستوں میں انتخابات اس سال اپریل مئی میں ہونا ہے۔ مغربی بنگال میں یہ انتخابات 294 سیٹوں، تمل ناڈو میں 234، کیرلا میں 140، آسام میں 126 اور مرکز کے زیر انتظام علاقے پڈوچیری میں 30 سیٹوں کے لیے ہونا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے آج پلوامہ حملے کے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ بالاکوٹ پر ہوائی حملوں کے 2 سال مکمل ہونے کے موقع پر جناب شاہ نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں ملک اور فوجیوں کی سلامتی و حفاظت مقدم ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارتی فضائیہ نے پلوامہ دہشت گردانہ حملے کا جواب دے کر دہشت گردی کے خلاف نئے بھارت کی پالیسیوں کو ایک بار پھر واضح کر دیا ہے۔ 2019 میں 26 فروری کی صبح سویرے بھارتی فضائیہ نے پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے بالاکوٹ میں دہشت گردوں کے تربیتی ٹھکانوں پر ہوائی حملے کیے تھے۔ اس کارروائی میں جیش محمد کے دہشت گردوں، انہیں تربیت دینے والوں، سینئر کمانڈروں اور جہادیوں کے گروپوں کی ایک بڑی تعداد کا صفایا کر دیا گیا تھا، جنہیں فدائین کارروائی کے لیے تربیت دی گئی تھی۔ یہ ہوائی حملہ اس وقت کیا گیا تھا جب پچھلے سال 14 فروری کو پلوامہ میں پاکستان کی دہشت گرد تنظیم جیش محمد نے CRPF کے ایک قافلے پر دہشت گردانہ حملہ کیا تھا، جس میں 40 فوجی شہید ہوئے تھے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بالاکوٹ پر کامیاب فضائی حملے نے دہشت گردی کے خلاف کارروائی کرنے کے بھارت کے مضبوط عزم کا اظہار کر دیا ہے۔ بالاکوٹ پر ہوائی حملے کے 2 سال مکمل ہونے کے موقع پر جناب سنگھ نے بھارتی فضائیہ کی جانب سے غیر معمولی جرأت مندی اور بہادری کا مظاہرہ کرنے پر اسے سلام پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو مسلح افواج پر فخر ہے جس نے بھارت کی سلامتی اور تحفظ کو برقرار رکھا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے مشرقی لداخ میں LAC کی صورتحال کے بارے میں چین کے اپنے ہم منصب وانگ یی کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے بھارت چین تعلقات سے متعلق امور پر بھی گفتگو کی۔ دونوں لیڈروں نے ان تمام امور کے بارے میں کل ٹیلی فون پر بات چیت کی تھی۔ یہ بات چیت 75 منٹ تک جاری رہی۔ ڈاکٹر جے شنکر نے پچھلے سال ستمبر میں ماسکو میں چینی وزیر خارجہ کے ساتھ ہوئی میٹنگ کا ذکر کیا، جہاں بھارت کی طرف سے موجودہ صورتحال کو بدلنے کے لیے چین کی جانب سے یک طرفہ کوششوں اور اشتعال انگیز رویے پر تشویش کا اظہار کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے سال باہمی تعلقات پر کافی منفی اثر پڑا ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ سرحدی سوال کو حل کرنے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن تشدد سمیت امن و سکون میں رخنہ ڈالنے کی کوششوں سے یقیناً تعلقات پر منفی اور نقصان پہنچانے والا اثر پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے سال اپنی میٹنگ کے دوران دونوں ملکوں کے وزراء نے اس بات پر اتفاق کیا تھا کہ سرحدی علاقوں کی صورتحال کسی بھی فریق کے مفاد میں نہیں ہے، اور میٹنگ میں یہ فیصلہ بھی کیا گیا تھا کہ سرحد پر تعینات دونوں ملکوں کی فوجیوں کو مذاکرات جاری رکھنے چاہیے اور تیزی سے پیچھے ہٹتے ہوئے کشیدگی کم کرنی چاہیے۔ چینی وزیر خارجہ نے بھی اب تک کی پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ یہ سرحدی علاقوں میں امن و سکون کی بحالی کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ یہ بھی ضروری ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان مختلف سطحوں پر جو مشترکہ اتفاق رائے ہوا ہے انہیں سنجیدگی سے نافذ کیا جائے۔ صحت کی عالمی تنظیم کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر ٹیڈروس گیبریسس نے سبھی کے لیے ویکسین کی دستیابی میں مدد دینے کے لیے بھارت اور وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کو ویکسین کے تئیں بھارت کے عزم اور دوسرے ملکوں کو کووڈ-19 سے بچاؤ کے ٹیکے دستیاب کرانے سے دنیا بھر میں 60 سے زیادہ ملکوں کی مدد ہو رہی ہے۔ ڈاکٹر ٹیڈروس نے اس بات کو اجاگر کیا کہ بھارت کی جانب سے سبھی کے لیے ویکسین کی دستیابی کی اس پہل سے اسے موصول کرنے والی ملکوں کی مدد ہوئی ہے۔ انہوں نے دیگر ملکوں سے بھی اس بات کی خواہش ظاہر کی کہ وہ کووڈ سے نمٹنے کے لیے بھارت کی کارکردگی کو اپنے لیے مثال بنائیں۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کووڈ-19 عالمی وبا کے دوران ایک انجان دشمن سے لڑنے میں طبی پیشہ ور افراد کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ انتخابی کمیشن مغربی بنگال، تمل ناڈو، کیرلا، آسام اور پڈوچیری میں ہونے والے اسمبلی انتخابات کے لیے تاریخوں کا اعلان آج سپہر 4:30 بجے کرے گا۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے آج پلوامہ حملے کے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے مشرقی لداخ میں LAC کی صورتحال کے بارے میں چین کے اپنے ہم منصب کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ اور صحت کی عالمی تنظیم نے دنیا بھر میں سبھی کے لیے کووڈ-19 ویکسین کی دستیابی میں مدد دینے کے لیے بھارت اور وزیر اعظم نریندر مودی کا شکریہ ادا کیا۔ خبریں ختم ہوئیں۔